अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, आज हम सूरत यूसुफ़ को मुकम्मल करेंगे। 13वां पारा हमारा चल रहा है इस तरफ से, तो तवज्जो के साथ समात फरमाइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें, और जो हमारे नए विज़िटर हैं, नाज़रीन हैं, हमारे नए बहन भाई हैं, वो लाज़िमन चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें और साथ घंटी के बटन को भी दबा दें। ऑल की ऑप्शन को जो है उस पर क्लिक कर दें। तो आज हम इंशाअल्लाह सूरत यूसुफ़ का आखिरी सबक आपके सामने रखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि क़द आतैतनी मिनल मुल्कि वअल्लमतनी मिन तअवीलिल अहादीस फातिर अस्समावाति वल अर्दि अंत वलिय्यी फिद दुनिया वल आखिरह तवफ़्फ़नी मुस्लिमा वअल्हिक़नी बिस्सालिहीन। ज़ालिक मिन अंबाइल ग़ैबि नूहीहि इलैक वमा कुन्त लदैहिम इज़ अजमऊ अम्रहुम वहुम यमकुरून। वमा अक्सरुन्नासि वलौ हरस्त बिमुअ्मिनीन वमा तस्अलुहुम अलैहि मिन अज्र इन हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन। वकअय्यिम मिन आयतिन फिस्समावाति वल अर्दि यमुर्रून अलैहा वहुम अन्हा मुअरिज़ून। वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुश्रिकून। अफ़अमिनू अन तअतियहुम गाशियतुम मिन अज़ाबिल्लाहि औ तअतियहुमुस्साअतु बग़ततन वहुम ला यशऊरून। क़ुल हाज़िही सबीली अदअू इलल्लाहि अला बसीरतिन अना वमनित्तबअनी वसुब्हानल्लाहि वमा अना मिनल मुश्रिकीन। वमा अर्सलना मिन क़ब्लिक इल्ला रिजालन नूही इलैहिम मिन अहलिल क़ुरा अफ़लम यसीरू फ़िल अर्दि फ़यंज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल लज़ीन मिन क़ब्लिहिम वलदारुल आखिरति खैरुल लिल्लज़ीन इत्तक़ौ अफ़ला तअक़िलून। तो आयत नंबर 110 और 111 इनके क़वाइद आपके सामने रखते हैं। ता पे मद्दे जायज़ है। इसका कायदा क्या है? सिलसिला क़वाइद तजवीद प्ले लिस्ट में जाके देखिएगा, मद्दे जायज़ या मद्दे मुनफसिल के बारे में। ठीक है। तय्यलीन है, रा को मोटा अदा करेंगे, वा को मोटा अदा करेंगे। यहाँ नून मुशद्दद पे गुन्ना है, मद्दे जायज़ है। अन्न नून मुशद्दद पे गुन्ना है। मीम साकिन का इजहार। क़द क़ाफ को मोटा, दाल पे क़लक़ला। कुज़िबू बुवा मद्दा। जाअहुम जीम पे मद्दे वाजिब। मीम साकिन का इजहार। नस सौद को मोटा, रा को मोटा, ना अलिफ मद्दा। मन नून साकिन का यहाँ इदगाम माल गुन्ना है, शीन पे मद्दे वाजिब है।
مد واجب جو ہے وقفاً وصلاً اس پہ مد کریں گے، ٹھیک ہے، لیکن مد جائز میں مد واجب میں کیا فرق ہے کہ مد جائز پہ جب وقف کریں گے تو پھر مد بڑی مد نہیں ہوگی، یعنی کہ صرف ایک الف جو کہ وہ مدہ کی اصل مقدار ہے اس کے برابر ہی اس کو پڑھا جائے گا، لیکن مد واجب میں وقفاً وصلاً جو ہے وہ مد کی جائے گی۔ لا الف مدہ ہے، را کو موٹا ادا کریں گے، نا الف مدہ، قوف کو موٹا، واو لین ہے، مجھ جیم پہ قلقلہ، را کو باریک، می یا مدہ ہے، لقد قوف کو موٹا، دال پہ قلقلہ، کا الف مدہ، فی یا مدہ، قصصی قوف کو موٹا، دونوں صاد کو خوب موٹا، میم ساکن کا اظہار، عیب با پہ قلقلہ، را کو موٹا، تلی یہاں نون تنوین کا ادغام لیکن بلا غنہ ہے، غنہ نہیں کریں گے، اولی الالباب با مد اصلی ہے، وقفاً یہ مد عارض وقفی بن جائے گی اور با پہ قلقلہ کو خوب واضح کریں گے جب وقف کریں گے، الباب، ما الف مدہ، کا الف مدہ، حدیہ مدہ، ثین نون تنوین کا ادغام مع الغنہ، را کو موٹا مد اصلی، لا مد اصلی، کین نون ساکن کا اخفا، تس تا کو بریک، صاد کو موٹا، دیہ مدہ، قلذی قوف کو موٹا، ذی مدہ، بیلین یا دیلین، تفصی صاد کو موٹا، یا مدہ، کلی شیلین ہے، ایوں نون تنوین کا ادغام مع الغنہ، دوں یہاں بھی ادغام مع الغنہ نون تنوین کا، یہاں بھی ادغام ہے لیکن یہ بلا غنہ ہے، قوف کو موٹا، واو لین ہے، می نون تنوین کا ادغام مع الغنہ، نو و مدہ ہے، وقفاً مد عارض وقفی ہوگی۔ اب ہم پڑھتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان حتی اذا استیأس الرسل وظنوا انہم قد کذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون۔ تو آخری آیت جو ہے وہ آپ کو ترتیل کے انداز میں جو ہے وہ پڑھ کے سنائی ہے۔ تو یہاں اللہ کے فضل و کرم سے ہماری سورۃ یوسف جو ہے وہ مکمل ہو گئی ہے، الحمدللہ علی ذالک۔ انشاءاللہ اگلے سبق میں دوبارہ حاضر ہوں گے اگلے سبق کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔